अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। बड़ी ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग जो है वो सूरत हाल है, उसके ऊपर बात करेंगे। चैनल को सपोर्ट करें जी आप, जिस हद तक हो सकता है। और जो मौजूदा सूरत हाल है उसके ऊपर ही बात करेंगे। देखें, अमेरिका इसराइल ने मिलकर और बड़ी प्लानिंग के साथ जो है ना ईरान के ऊपर हमला किया, उसको 4 या 5 टुकड़ों में तकसीम करने की प्लानिंग की है। पाकिस्तान को भी परेशान करना है और मिडिल ईस्ट को भी परेशान करना है, और इसके साथ साथ जो है ना अपना असर और रसूख यहाँ पे बढ़ाना है, यानी कि दुनिया को जहन्नुम बनाना है। एग्जैक्टली डेवल का जो मंसूबा है, ये वो मंसूबा है। अच्छा, इसके साथ साथ वो एक और चीज़ चाहते हैं कि पूरा यूरोप वो डिस्टर्ब रहे, और अमेरिका जो है ना ज़ाहिरन वो जो है ना खुशहाल और फलता फूलता रहे। और इसके साथ साथ ये है कि जो चाइना का यानी कि सी पैक मनसूबा जो है, ये बेल्ट एंड रोड जो मंसूबा है कि यानी कि बाय रोड जो इंसान है वो कनेक्टिविटी हो चाइना की यूरोप के साथ। यानी कि चाइना के मैंने हमेशा आपको बताया कि दो पार्ट्स हैं, एक राइट और एक नॉर्दर्न जो पाकिस्तान की तरफ लगता है, और एक जो इंसान साउथ वाला है जिसमें शेंजन, कैंटन, वुहान, ये सारे जो इंसान आ जाते हैं। यानी कि उसका जो 40% एरिया, जो 60% एरिया पाकिस्तान की तरफ है और उसकी 6% आबादी है। कनेक्टिविटी नहीं है और बहुत सारे मसाइल हैं, डेजर्ट्स हैं। लेकिन चाइना, फिर वो मंगोलिया वगैरह, उसके इश्यूज वगैरह आ जाते हैं, उसके ऊपर हमने नहीं जाना। इस कनेक्टिविटी को तोड़ के रखना है, इसलिए कि दुनिया को खौफ होता है कि अगर चाइनीज़ पैसा है, सब कुछ है, प्लानिंग है, चल रही है, नज़र आता है, तो ये सारी चीज़ जो उनसे ना बिल्कुल वाज़ेह है। अब मैं आपको बताता हूँ कि क्या होने जा रहा है, बड़ा इंटरेस्टिंग है। ये जो प्लानिंग है ना, इसके बारे में इंटेलिजेंस को तो बहुत पहले से पता था कि ये जो डेवल है ये क्या चाहती है। उसने अमेरिका को, अमेरिकी मीशत को इतने तरीके से जकड़ा हुआ है कि अमेरिकन की जरूरत नहीं है। वो आंखों से देखते हैं, अंदर से तकलीफ भी महसूस करते हैं, लेकिन वो ये कहते हैं कि हम तो डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। इसलिए कि मालियाती निज़ाम जो है, जो कैपिटल है, जो अमेरिका का, वो किसी और के हाथ में है। तो वो कैपिटल के पीछे तो जो इंसान है वो सारा निज़ाम चल रहा है, या उसकी वजह से सारा निज़ाम चल रहा है, और वो जिसके हाथ में है वो उसकी बात मानने पर मजबूर है। प्लस ये जो कारिंदे होते हैं, या अपने जैसे ट्रम्प साहब हो गए और दीगर हो गए, उनकी जो एब्स्ट्रीन फाइल टाइप की सी तो एक चीज़ है, और बहुत सारी चीज़ें जो उनसे ना, जो उनके खिलाफ एविडेंसेस होते हैं, जो जो आप मादे से मुतल्लिक कह लें, यानी कि पैसे से रुकड़ा इधर उधर, ये वो, इन्होंने और काम कैसे किए हैं, काले को चिट्टा कैसे किया है, ये सारा जो है ना इसका जो फाइल है वो इस मालियाती निज़ाम के पास है, यानी कि डेवल के पास है, यानी कि इस स्टेट के पास है, या उसके स्टेट को चलाने वालों के पास है। तो ये आप समझ लें कि ह्यूमन और सैतन की लड़ाई है। अब उसके अंदर जो है ना, इनको पता है कि ये हमेशा से जो है ना, जो वाइट स्किन क्रिश्चियंस हैं, यानी कि क्रिश्चियंस के जो हेड्स हैं, जो वेटिकन्स और ये सारे निज़ाम को जो है ना, जो माजी में होल्ड करते थे, उसको हमने कैसे डिस्ट्रॉय करना है। क्योंकि उनको बहुत अच्छे तरीके से पता है कि ये दोनों मुस्लिम और ये एक हो जाते हैं, एक ख़ास टाइम के बाद ये एक होते हैं। क्योंकि जो सोर्स ऑफ नॉलेज, यानी कि जो इंटरनेट की सलाहियत आई है, इसके अगेंस्ट उन्होंने बड़ा वर्क किया। जो मैंने आपको जिस बुक का आपको बार बार बताया कि मैंने इत्तफाक से पढ़ ली थी, एक ही दफ़ा पढ़ी थी, वेटिंग फॉर अल्लाह के नाम से, वो जो उनसी है उसके अंदर इन सारी चीज़ों का बताया गया है कि वो इसी के ऊपर तो वर्क कर रहे थे। उसी में से एक शख्स ने ईमान कबूल किया, और वो जो है ना ये अपनी डायरी जो है ना उसको एक्सपोज कर दी, उसी में उसने सारी ये चीज़ें लिखी थी। तो उसके बाद उसको बैन किया गया, तकरीबन उठा लिया गया, लेकिन लोगों के पास है फिर भी। मैंने भी जो पढ़ी थी वो 4A साइज़ की कॉपी थी, यानी कि फ़ोटो कॉपी थी। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूँ कि ये सारी जो दूसरी साइड है, यानी कि जो ह्यूमन साइड है, वो क्या कर रही है। वो ये जानती है कि जो डॉलर है ना, वो बाउंड है यूएई दिरहम के साथ, दिनार के साथ, रियाल के साथ। यानी कि ये 5-6 कंट्रीज़ जो सी हैं ना, ये मिडिल ईस्ट की, कुवैती दिनार के साथ, ये ओमानी और ये सब के साथ जो है ना ये जॉइंट है। यानी कि अगर आप इसको इस तरीके से समझ लें कि जो
UAE کا درہم ہے یہ اگر 100 روپے کا ہے تو ڈالر 300 روپے کا ہے، لیکن اگر یہ 25 روپے کا آ جائے تو ڈالر 75 روپے کا آ جائے گا خود بخود۔ یہ جوائنٹ ہے، یہی ڈالر ہے اور یہی درہم اور ریال ہے، یعنی کہ یہ ایک ہی کرنسی ہے، اس کے سائزز چھوٹے بڑے کر لیں۔ اگر کوئی ایسے حالات بن جائیں کہ کوئی ایک کنٹری میں سے جو ہے نا وہ مصیبت کے اندر آ جائے، تو پھر کیا ڈالر ڈی اٹیچ ہوگا اس سے؟ اس کی اٹیچمنٹ ختم ہوگی، جیسی اٹیچمنٹ ختم ہوگی تو سب کی اٹیچمنٹ ختم ہو جائے گی۔ اور یہ جو ہے نا یہ ٹارگٹ ہے اس وقت میں ہیومنز کا، کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ ایسا ہو، اور یہی ٹارگٹ جو ہے نا سیتن کا بھی ہے، یعنی کہ وہ جو ہے اپنا آپ کہہ لیں اسرائیل، وہ بھی یہی چاہتا ہے، دونوں کا ٹارگٹ ایک ہے۔ امریکہ یہ نہیں چاہتا، امریکہ کا مالیاتی نظام درم برم ہو جائے گا اس وجہ سے، اور وہ اس مصیبت میں دیکھ کے جو ہے نا وہ کسی انتہائی اقدام کو اٹھائے گا، تو کیا اس انتہائی اقدام کا کوئی فائدہ؟ تو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ہیومنز آتے جاتے رہتے ہیں، سسٹمز بچتے ہیں، نسل چلتی ہے۔ سب سے بڑا جو اگر آپ دیکھیں کہ کتنی بڑی پلاننگ ہے کہ 2050 کے اندر جو ڈکلائن شروع ہوگا وائٹ اسکن کرسچنز کا، بے شک وہ اپنے آپ کو ایتھینز کہتے رہے ہیں، جو کچھ بھی، جو ایتھینز ہیں وہ دیکھیں کہ آپ اپنی نسل آگے بڑھا رہے ہیں، وہ تو بڑھا ہی نہیں رہے ہیں، وہ تو اس چیز پہ یقین نہیں کرتے کہ یار یہ کوئی چیز ہے۔ اگر بچے پیدا ہو بھی گئے ہیں وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے رسپانسبلٹی ہے، دیٹس اٹ، اس کے بعد کچھ بھی نہیں۔ یعنی کہ ایک انسان نے اپنا مرتبہ چھوڑ کے جانوروں کے اس میں آ گیا، اور میں نے آپ کو وہ ساری چیزیں بتائیں تھی۔ تو ابھی یہ جو پلاننگ ہے اگر آپ دیکھیں گے تو ایران ہو سکتا ہے کہ کچھ نقصان پہنچائے، ہو سکتا ہے کہ چائنا اور پاکستان اور یہ بیچ میں پڑ جائیں، اور ہو سکتا ہے کہ ایٹمی دھماکے کرنے میں کامیاب ہو جائے ایران، لگ بھی رہا ہے کچھ، لیکن کوئی چیز کنفرم نہیں ہے۔ باقی بہت برے طریقے سے ڈیمیج کیا ہے، آپ کہہ لیں کہ 5% ڈیمیج ہوا ہے پورا مڈل ایسٹ اور تل ابیب، اور 95% ڈیمیج ہوا ہے ایران، لیکن ایران کہیں پہ آپ کو سوشل میڈیا پہ نظر نہیں آ رہا ڈیمیج ہوا ہوا، نظر آ رہا ہے تو وہ یہ نظر آ رہا ہے۔ اور ایران کی سب سے بڑی جو غلطی ہے نا وہ یہی ہے کہ وہ اپنا ڈیمیج دکھا نہیں رہا، اس نے پابندی لگائی ہوئی ہے۔ یہ چیز ہوتی ہے کہ جہاں پہ مائنڈ کو جو نا پڑھنا ہوتا ہے، اگر اتنی زیادہ جو ڈیمیج ہو رہی ہے، اگر ایران کہتا کہ جتنا ہے آپ جو نا میں انٹرنیٹ بھی آن رکھوں گا، جتنا ڈیمیجز ہے وہ دکھاؤ، تو دنیا چیخ اٹھتی، انسانیت جو نا وہ جوش مارتی کہ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیا تم کر رہے ہو۔ یہ وہ غلط پالیسی ہوتی ہے، جیسے پاکستان نے مئی کے اندر یہی بتایا تھا نا کہ بھائی ٹویٹر بھی آن کر دیا، انٹرنیٹ کی فاسٹسٹ سروس دے دی، اور یہ کہا کہ جو کچھ بھی ہوتا ہے آپ دکھاؤ، آپ ہمیں رپورٹ کرو، آپ ہی ہماری آنکھ ہو، کان ہو، ٹھیک ہے، اور آپ ہی ہماری انٹیلیجنس ہو۔ عوام کو جو ہے نا انگیج کر لیا تھا، تو پھر کامیابی ہوئی، اللہ تعالیٰ نے بہتری دی۔ اگر چھپاتے تو پھر وہ کیا سرائیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ تو یہ چیز ہے، ہاں یہ جنگ جو سی ہے نا یہ ایسی نہیں ہے کہ یہ اگر ظاہراً ایران کو تقسیم کرنے میں بھی کامیاب ہو جائے، بہت برا ڈیمیج بھی کر جائے، تو پھر بھی جو نا وہ ڈیمیج اس طرح کا نہیں ہوگا کہ امریکہ بچ جائے، کیونکہ آپ یوں کہہ لیں کہ اسرائیل کا بھی ٹارگٹ امریکہ ہے اور کسی اور کا بھی ٹارگٹ امریکہ ہی ہے، اور امریکہ کے اوپر جو سب سے بڑا عذاب ہے نا اس وقت میں وہ ہے ٹرمپ، جس نے امریکنز کو اندر سے ہلا کے رکھ دی ہے۔ بڑے سے بڑا امریکن اس وقت میں پریشان ہے، تو اس کے ووٹ اور اس کے سپورٹ جو ہے نا اس کے اس جذبات کے اوپر ٹکی ہوئی ہے، جس کو سیتن جو ہے نا مینیپولیٹ کر رہا ہے۔ ادروائز اس نے جتنا ڈیمیج کیا ہے نا امریکہ کو، امریکہ کے اندر پوری تاریخ میں کسی نے نہیں کیا، کسی نے بھی نہیں کیا، لیکن وہ کیونکہ پورے اپنا اس کے اوپر پورا اختیار کسی اور کا ہے، تو اس طاقت کو تو اس چیز سے فرق نہیں پڑتا۔ یہ ہم سمجھتے ہیں کہ جناب یہ اپنے بس میں چل رہا، نہیں اپنے بس میں نہیں چل رہا، یہ شیطان کے بس میں ہی چل رہا ہے۔ تو اللہ خیر کرے گا جی، میں نے کہا آپ کو بتاتے ہیں، تو جو سن رہے ہیں، جو دیکھ رہے ہیں، وہی آپ کے سامنے ہیں۔ دعا کریں اور کوشش کریں اور ایمانداری اور سچائی کے اوپر رہیں، باقی اللہ خیر کرے گا۔ اللہ حافظ۔